बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। फैज हमीद साहब के खिलाफ आने वाले फैसले ने बहुत सारे सवालात को भी जन्म दिया है। इस पूरे अरसे में जहां पाकिस्तान की सियासत को पाकिस्तान एज अ रियासत जो नुकसान उठाती रही है और पाकिस्तान ने जो निजाम में कमजोरियों की वजह से मुआशी नुकसान उठाया है उसका अजाला कैसे मुमकिन है। और वो तमाम अफराद, वो तमाम इदारे जो एग्रीव्ड पार्टीज हैं जिनको फैज हमीद साहब ने अपने असर रसूख और इमरान खान साहब के साथ मुबैना सियासी गठजोड़ की वजह से नुकसान पहुंचाया है, उनके नुकसान का अजाला कैसे मुमकिन है। लेकिन साथ ही साथ ये सवाल भी पैदा होता है कि क्या ये फैसला आने वाले वक्त में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का रास्ता रोकेगा? क्या आने वाले वक्त में दोबारा कोई शख्स अपने आप को इतना ताकतवर तस्वुर करेगा कि वो निजाम से बड़ा है, निजाम से बालातर है और इंसाफ जो है वो उसकी मर्जी का होगा, जैसे वो चाहेगा वैसे करेगा? तो ये सवाल जाहिर है बड़े अहम हैं जिन पे इस वक्त पाकिस्तान में बहस हो रही है। सियासतदान भी इस पे बात कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान एक समाज के तौर पर भी इस डेवलपमेंट को देखता है कि ये पाकिस्तान में जमहूरियत को, सियासत को मजबूत करने के लिए और जमहूरियत और सियासत और रियासत के खिलाफ जितने भी अनासर हैं उनको कमजोर करने के लिए कितना अहम फैसला साबित होगा। और अब सवाल ये पैदा होता है कि जो बाकी किरदार है इस कहानी के, उनको कैफरे किरदार तक कैसे पहुंचाया जाएगा। बहुत सारे दावे हैं। फैसल वादा जैसे शख्सियात जो हैं वो भी बहुत सारे दावे कर रहे हैं। वफाकी वुज़रा के बयानात भी आपने देखे हैं जिसमें वो बार बार कह रहे हैं कि तमाम जो किरदार इसमें मुलव्विस थे उन सब का एहतसाब किया जाएगा। आज वज़ीर दिफा ने यह भी कहा कि मसला यहाँ पर खत्म नहीं होता, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो तमाम एहतसाब के कटहरे में लाए जाएंगे। इसी तरीके से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज हैं और आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी हैं, उन्होंने कहा कि कौमी इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने वाली तकसीम पसंद कुव्वतों से निमटने के लिए हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। तो इन दोनों बयानात को मिलकर देखने की जरूरत है। अंदरूनी और बैरूनी चैलेंज से निमटने के लिए भी हमारी अफवाज तैयार हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम इस सियासी मंजरनामे पर भी बात करेंगे, लेकिन फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज ने सियालकोट और गुजरांवाला का जो दौरा किया था, वहां पर उनको अनमैन्ड जो यूएवी सिस्टम्स हैं, ड्रोन सिस्टम्स, उनके ऊपर उनको एक ब्रीफिंग दी गई है। पाकिस्तान की अफवाज ने जो इर्तकाई मराहिल से गुजरते हुए जदीद टेक्नोलॉजी को अपनी ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस का हिस्सा बनाया है, उसी वजह से पाकिस्तान ने मई की जंग में भारत को सरप्राइज दिया था और आइंदा भी और इससे पहले भी हमेशा हम भारत को सरप्राइज देते रहे हैं। जदीद टेक्नोलॉजी का जो हुसूल है और जितनी भी इंटीग्रेशन है उसके लिए चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज आसिम मुनीर साहब का जो विजन है उसके मुताबिक बहुत तेजी से उस पर काम हो रहा है। और इसी लिए उन्होंने ये कहा, जब उन्होंने वहां पे अफसरान और नौजवानों से गुफ्तगू की इस ब्रीफिंग के बाद, उन्होंने कहा जी कि जो लोग ये दास्तान गोई करते हैं ना कि ये तो एफए पास लोग होते हैं और ये फौज में आ जाते हैं, वो कहते हैं जी कि हम मुकम्मल तौर पर आगाह हैं कितना जरूरी है तकनीकी तौर पर फाल होना और कितना जरूरी है इंटीग्रेशन। तो ये जो जदीद टेक्नोलॉजी का डिस्प्ले था और जो ये यूएवीज हैं, ये जो ड्रोन सिस्टम है, इनकी जो कैपेबिलिटीज है, उस हवाले से भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में सियासी मंजरनामा कैसे बेहतरी आएगा, माजी की गलतियों से पाकिस्तान ने क्या सीखा है और इस फैसला जो फैज हमीद साहब के खिलाफ आया है, क्या ये किसी भी शख्स को रोकेगा जो आइंदा किसी इदारे पे असरअंदाज होके निजाम को कमजोर करने की कोशिश करेगा? इन इश्यूज पे बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा और सेक्रेटरी इत्तलात शाजिया मरी साहब। बहुत शुक्रिया शाजिया साहब, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो ये बताइए कि आपकी जमात ने भी वेलकम किया इस फैसले को। एक तरह से आप भी अग्रीव्ड पार्टी हैं, पीपल्स पार्टी को भी नुकसान पहुंचा उस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के नतीजे में जिसकी बिना पे फैज हमीद साहब जो हैं अब वो एक सजा याफ्ता शख्स के तौर पर उन पे आज हम डिस्कशन कर रहे हैं। कैसे आप देखती हैं कि आइंदा के लिए ऐसी गठजोड़, ऐसी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का रास्ता रोका जा सके? बहुत शुक्रिया तंजीला, अपने प्रोग्राम में शामिल किया। सबसे पहले तो
मैं ये कहूंगी कि वेलकम सच तो नहीं कह सकते, लेकिन इसे यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तारीखी फैसला, हिस्टोरिक फैसला करार दिया है। और इस फैसले की जो बैकग्राउंड आप ने बताई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अफेक्ट हुई, मैं समझती हूँ पूरा मुल्क अफेक्ट हुआ है। पाकिस्तान के सिक्योरिटी हालात अफेक्ट हुए हैं। सिक्योरिटी हालात की वजह से पाकिस्तान के मुआशी हालात इफेक्ट हुए हैं, और इन तमाम चीजों की वजह से पाकिस्तान का ओवरऑल इमेज इफेक्ट हुआ है। तो मेरा ये ख्याल है कि सबसे पहले हमें इस तनाजुर में बात को समझने की जरूरत है, और यही वजह है कि हमेशा से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कहती आई है, हमारा ये मानना है कि जितने इदारे हैं जो आइन के जरिए जिनकी तश्कील हुई है और आइन में उनका रोल डिफाइन किया है, उन इदारों को अपने उस रोल के तहत अपनी डोमेन में काम करने की जरूरत है। तो जस्टिस कहीं पे सर्व होगा, कहीं पे नहीं होगा, तो आपको नहीं लगता कि मसाइल सर उठाते रहेंगे? बिल्कुल 5 दहाइयों के बाद उसी सुप्रीम कोर्ट ने, जिसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फाउंडिंग चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी की सजा सुनाई, उसी अदालत ने, मतलब वही लोग तो बैठे नहीं थे पर इदारा तो वही था ना, उस इदारे ने 5 दहाइयों के बाद ये आखिरकार ये कहा कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो डिड नॉट गेट अ फेयर ट्रायल। ये भी कह देते कि फेयर ट्रायल जब नहीं मिलता तो फैसला भी काला होता है। आगे भी एक जुमला अगर आ जाता तो और अच्छा होता, लेकिन एक फेयर ट्रायल नहीं मिला तो यानी कि फैसला भी गलत था। और ये 50 बरस लग गए, 5 दहाइयां गुजर गई, उसके बाद ये हुई। इस चीज के लिए शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की वाइफ बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा, जो बाद में चेयरपर्सन भी बनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उनकी जिदोजहद थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की जिदोजहद थी, भुट्टो साहब के बेटों की जिदोजहद थी, और उनकी तमाम कारकुनान की जिदोजहद थी। और फिर उनके बाद उनके जो पॉलिटिकल एज है, और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के बेटे हैं जो आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, वो खुद जाते रहे हैं प्रेसिडेंशियल जो रेफरेंस था उसको सुनने के लिए सुप्रीम कोर्ट में, और ये फिर ऐलान हुआ बिल आखिर। तो मतलब कहाँ से ये सिलसिला चला, कितना नुकसान पाकिस्तान ने उठाया, पाकिस्तान के क्या आइंदा भी हम ऐसे उठाएंगे नुकसान? पाकिस्तान की तरक्की कहाँ से कहाँ पहुंची, कहाँ रुक गई, कहाँ वक्त हमारे लिए ठहर गया एक आमिर और उसके साथ उसके फैसिलिटेटर्स की वजह से। लेकिन अभी हम जाहिर है आज की अगर हम अदलिया की बात करें तो 62A भी तो एक ऐसा ही एक पॉलिटिकल कियास की बुनियाद बना, तो जाहिर है जो गलत फैसले हैं उसकी दुरुस्तगी कैसे होगी? मतलब सिर्फ चंद अफराद या जितने भी किरदार हैं, अगर एक लम्हे के लिए मैं मानूं कि सभी को सजाएं हो जाएंगी या सभी पे साबित हो जाएंगे जुर्म उनके, जो इल्जाम उन पे लगाए जा रहे हैं, तो क्या उससे इस निजाम में जितनी खराबी पैदा हो गई है वो दुरुस्त हो जाएगी? ठीक है, आपने क्या कहा, निजाम में खराबी पैदा हुई, तो निजाम बुरा नहीं था ना, निजाम के अंदर जो खराबी पैदा करने वाले लोग थे या उनकी सोच थी, उसे एक्सपोज करके, और जो लोग एविडेंस की बिना पर साबित हो सकते हैं कि जी इन्होंने निजाम को अब्यूज किया या निजाम के अंदर बैठकर अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया, उनको देखिए कुछ चीजें आएंगी, कुछ सजाएं मिलेंगी, कुछ अकाउंटेबिलिटी नजर आएगी, तो किसी और के भी जहन में अगर इस तरह का कोई फतूर है तो वो एड्रेस होगा। कुछ एग्जाम्पल सेट होंगे, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं और भी दुनिया के ममालिक में जहां जहां ऐसे एडवेंचर्स हुए हैं, वहां जब इंस्टीट्यूशंस ने इन एडवेंचर्स को रोका है, अदालतें लगाई हैं, फैसले सुनाए हैं, तो ये चीजें भी उन ममालिक की तारीख का हिस्सा बनी है। हमारे मुल्क की भी तारीख का ये हिस्सा बनेगी जब इस मुल्क की तारीख का एक काला बाब जो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की फांसी का है, जब वो इस तारीख का हिस्सा है तो फिर ये भी इस तारीख का हिस्सा होगा कि ऐसे लोगों को भी पकड़ा गया जिन्होंने आइन को वायलेट किया। जनरल जिया को तो अपनी सजा जैसे भी मिली, लेकिन उसमें भी अगर कानून हरकत में आता तो ज्यादा अच्छा होता। लेकिन बहरहाल अगर आज कानून के तहत, आइन के तहत ये चीजें सामने आ रही हैं, इसमें फैसले सुनाई दे रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं, तो ये प्रैक्टिस बुरी प्रैक्टिस नहीं है। लेकिन जरूरत इस अमल की है कि ये एडवेंचर फिर ना हो, ऐसे प्रोजेक्ट्स फिर ना किए जाएं जिससे मुल्क को ये आप जो कह रही है ना कि ऐसे प्रोजेक्ट्स ना हो। आज भी ख्वाजा आसिफ साहब जो वजीर दिफा हैं इस मुल्क के, वो कह रहे हैं कि अभी भी कुछ लोग हैं जो इक़्तिदार में वापस लाने के लिए साजिशें कर रहे हैं। तो आपको लगता है कि
اب ہم اتنے سارے مطلب اتنی چوٹیں کھانے کے بعد ہم پھر سے کوئی ایسا ایڈونچر ہونے دیں گے اس ملک میں، تو اس میں ظاہر ہے پھر جو سیاسی اشرافیہ ہے وہ بھی تو کہیں نہ کہیں ذمہ دار ہے نا، کہ راستہ کیسے روکیں آپ لوگ؟ دیکھیں ہم نے تو اپنی ذمہ داری قبول کر لی تھی نا 2007 میں، جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اس بات کو محسوس کیا کہ پاکستان میں پولیٹیکل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، پاکستان کے اندر ریکنسیلیشن کی ضرورت ہے، پاکستان کی پولیٹیکل ریالٹیز کو ایک ساتھ ایک ٹیبل پر بیٹھ کر اپنے ڈفرینسز کو پیچھے رکھ کر، اپنی پولیٹیکل ڈفرینسز ہوں، اپنے آئیڈیولوجیکل ڈفرینسز ہوں، ان سے اٹھ کر ملک کے لیے اور ملک میں جمہوریت کی بقا اور سالمیت اور مضبوطی اور استحکام کے لیے مل کر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ تبھی تو چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا، جس کو پھر عمران نیازی نہیں مانتا تھا، لیکن جب اس کو سوٹ کرتا تھا تب وہ بات کرتا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کی، گو کہ اس کو انڈورس کرنے سے بھاگ جاتا تھا، اس پر سائن کرنے سے بھاگ جاتا تھا، لیکن اپنے مطلب کے لیے ہمیشہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا حوالہ دیتا تھا۔ تو ہم تو چاہتے تھے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کی اسپرٹ جو ہے وہ ہر پولیٹیکل پارٹی محسوس کرے، چاہے وہ دو بڑی پولیٹیکل پارٹیز نے سائن کیا ہو، لیکن وہ پورے پاکستان کے لیے تھی۔ لیکن اور آج ہم پھر اسی آج بھی ہمیں پولیٹیکلی ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، پولیٹیکل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے۔ پی ٹی آئی کو کیا مشورہ دیں گی؟ کیا پی ٹی آئی کو مشورہ دیں گی؟ آخر میں کیونکہ ظاہری بات ہے وہ تو ابھی کہہ رہے ہیں نہیں ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وکٹم ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سازش ہے فیض حمید صاحب کے ذریعے بھی خاص صاحب کو پھنسانے کی کوشش، تو وہ تو ایک اسٹیٹ آف ڈینائل میں ہیں، تو آپ لوگ جو ہے وہ کیا ان کو مشورہ دے سکتے ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی سے بڑا وکٹم اس پاکستان میں کیا اس خطے میں بھی آپ کو شاید نہ ملے، ٹھیک ہے نا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے بطور جماعت جتنی تکلیف اس ملک میں جمہوریت کا نعرہ بلند کرنے میں اسے ملی ہے، وہ ایک مثال ہے اپنے آپ، اور باوجود اس کے کہ ہمارے فاؤنڈنگ چیئرمین کو شہید کیا گیا، ہمارے لیڈرشپ کو، ان کی پوری فیملی میں سے اب ایک صنم بھٹو صاحبہ ہیں، باقی تو پوری فیملی کو جس طریقے سے ایلیمنیٹ کیا گیا، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی، اس وقت بھی پیپلز پارٹی نے پاکستان کھپے کا نعرہ جو صدر آصف علی زرداری صاحب نے لگایا، وہ اپنے آپ ایک مثال ہے کہ جو کچھ بھی ہو ہم نے ملک کی سالمیت، ملک میں جمہوریت کی جنگ جدوجہد کو جاری رکھنا ہے۔ تو اگر پی ٹی آئی کی یہ سوچ ہے تو سو بسم اللہ، لیکن آج ان کی یہ سوچ تو نہیں نظر آتی، اور جا کے بھارتی میڈیا پر بیٹھ کے پاکستان کے اداروں کو گالیاں بکنا، ان کے لیے برا کہنا، پاکستان کے سسٹم کو برا کہنا، وہ انڈین میڈیا، وہ انڈین مین اسٹریم میڈیا جو کہ کبھی پاکستان کے حق میں نہیں، کیونکہ اس وقت وہ مودی میڈیا ہے۔ اس وقت اس میڈیا کی یہ حالت ہے کہ انڈیا میں جو اپوزیشن ہے وہ خود اس میڈیا پر اعتبار نہیں کرتی، اس کو گاربیج میڈیا کہا جاتا ہے، اس پر عمران نیازی کی بہنیں بیٹھ کر پاکستان کو، پاکستان کے اداروں کو برا بھلا کہتی۔ تو دیکھیں دیر از اے لمٹ ٹو ایوری تھنگ تنزیلہ، دیر ہیز ٹو بی اے لائن ڈرون۔ اور اگر وہ لائن ڈرا نہیں ہوگی، سب سے زیادہ نقصان نہیں اگر وہ لائن ڈرا نہیں ہوگی اور وہ نیشنل سیکورٹی تھریٹ بھی ان کو کہا جا رہا ہے، تو پھر کیا وہ سیاسی طور پر آپ کو لگتا ہے کہ ان کے لیے اسپیس اور کم ہو جائے گی؟ وہ سیاست کریں گے تو ان کی سپیس بنے گی نا۔ اس وقت تو وہ سیاست نہیں کر رہے، اس وقت تو وہ انتشار پھیلا رہے، اس وقت تو وہ پتہ نہیں دنیا میں کہاں کہاں بیٹھ کر جھوٹے ناموں سے ڈیجیٹل میڈیا کے اکاؤنٹس بنا کر پاکستان کے خلاف کیمپین کر رہے ہیں۔ ان کی کیمپین جو ہے ہمارے جو ملک دشمن عناصر ہے، اگر آپ ان کی اور ان دونوں اکاؤنٹس کو ملا کے دیکھ لیں تو ایک ہی کیمپین لگتی ہے۔ سو ایکچولی دیر ہیز ٹو بی سم سینس، دیر ہیز ٹو بی سم ریسپانسبلٹی۔ اتنے ارریسپانسبل بہیویئر کو کیسے کوئی ایکسپٹ کر سکتا ہے؟ پولیٹیکلی پی ٹی آئی کو بہیو کرنے کی ضرورت ہے، لیکن کس پی ٹی آئی کو؟ آج تو پی ٹی آئی میں اتنے گروپس ہیں، اتنے دھڑے بن چکے ہیں، سو ہمیں تو پتہ نہیں کون سی ریئل پی ٹی آئی ہے۔ فورن فنڈنگ ان کی ہوتی ہے، مشکوک اکاؤنٹ سے انہیں پیسے آتے ہیں، تو اب آپ کو نظر آ رہا ہے نا مشکوک اکاؤنٹ سے جو جماعت فنڈ ہوتی رہی ہے، آج اس کے سامنے پاکستان کی کیا حیثیت ہے۔ جی بہت شکریہ شازیہ مری صاحبہ کہ آپ نے گفتگو سننے میں شامل کریں گے۔ بریک کے بعد واپس آئیں گے، بات کریں گے یہ سیاسی صورتحال بہتری کی طرف جا رہی ہے اب، یا حالات مزید خراب ہو گئے ملک میں؟ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے جی، اور اب ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، مرکزی رہنما ہیں JUI کے، اور بابا نواز خان صاحب سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز کے، اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ سعید مناز صاحب دفاعی تجزیہ کار ہیں۔ آپ تینوں کا بہت شکریہ۔ کامران صاحب، گفتگو کا آغاز میں آپ سے کرنا چاہوں گی۔ کامران مرتضیٰ صاحب، سب سے پہلے تو ذرا بتائیے
قانونی طور پر یہ فیصلہ پاکستان کی سیاست کو کتنی حد تک متاثر کرے گا اور کیا کیا اس کی امپلیکیشن آپ دیکھتے ہیں فوج کے لیے, سیاسی جماعتوں کے لیے, آئندہ جو ریلیشن شپ ہونا چاہیے سول ملٹری اس حوالے سے؟ ایسا ہے کہ اس میں پہلے تو لیگل سائڈ پہ آ جائے گی. لیگل سائڈ پہ ان پہ جو 4 الزامات لگے ہیں تو وہ اگر الزامات کو لے لیں تو پھر کیا وہ اس سارے الزامات کے بینیفیشری یا فرض کر لیجئے کہ کسی کے کہنے پہ انہوں نے کیا تو کیا وہ اکیلے تھے؟ یہ پہلا سوال ہو. جی. اگر وہ دوسرا سوال یہ ہوگا اگر وہ اکیلے نہیں تھے تو ان کو ٹرائی کیا گیا, اس کا جواب نہ میں آ جائے گا. تیسرا پھر آ جائے گا کہ پھر آپ نے ڈسکریمنیٹ کیوں کیا, کہ ایک شخص جو بینیفیشری ہو سکتا ہے یا ایک شخص کے کہنے پہ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے تو وہ ٹرائی نہیں ہوا, تو جس نے کیا وہ کیسے ٹرائی ہو گیا. تو یہ جو ہے نا سوالات جو ہے وہ لیگل سائڈ پہ یہ آگے آپ کو تنگ کریں گی اگر واقعی اس کو اس اینگل سے ڈیبیٹ کیا گیا عدالتوں میں اور عدالتوں نے اس پوائنٹ کو اپریشیٹ کیا. جو بھی عدالت ہو, ایون ان کا اپنا انٹرنل سسٹم بھی ہو, تو اس میں بھی جو ہے نا یہ سوال تو سامنے رکھا جانا چاہیے. اب اس کے بعد پھر اگلے سوالات پیدا ہو جائیں گے. سوالات اس میں سے ایک سوال یہ ہوگا کہ آیا یہ سول بینیفیشری تھے, تو اس کا جواب بھی تو آپ کو مل رہا ہے کہ سول بینیفیشری نہیں تھے. اگر کسی ملٹری مین کے کہنے پہ کیا, یعنی اسی اپنی ہرارکی میں کسی اوپر سے کسی کے کہنے پہ کیا, تو آیا اس کو ٹرائی کیا گیا ہے یا نہیں کیا گیا, وہ کون ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا. پھر اس کے بعد تیسرا سوال یہ آئے گا کہ آیا کوئی آپ کو اپنی ہرارکی میں کوئی ڈائریکشنز آتی ہے تو آپ اس کو جو ہے نا اس میں نہ کر سکتے ہیں, آپ ایک ڈسپلن فورس ہیں اور نہ کر سکتے ہیں, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ ہر جو اوپر سے جو آپ کو ڈائریکشن آئے گی اس کی لیگیلٹی اور انلیگیلٹی جاننے کا اختیار جو ہے نیچے دے دیں گے. جی. تو یہ اس طرح کے معاملات جو ہے نا یہ آپ کو اپنی اس میں جس ادارے سے وہ متعلق ہیں اس کے اندر بھی درپیش ہوں. پھر اس کے بعد تیسرا سوال آ جائے گا سیاسی. کیا سیاست میں جو ہے نا یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے پہلے بھی, اور اس کے بعد اگلا سوال آ جائے گا اس کے بعد بھی ہوتا رہا ہے یا نہیں ہوتا رہا. پھر وائی پرسن اے یا وائی پرسن ایف, تو اس کا بھی جواب آپ کو دینا پڑے گا. بہت ساری چیزیں ہیں جو آنسریبل ہیں. اس کے بعد جو ہے نا جو ڈیبیٹ ہوں گی آپ کے کم از کم انٹیلیجنشیا جو ہے نا اس کو اگر وہ کھل کے بھی ڈیبیٹ نہ کر پائے تو کم از کم ان کے ذہنوں میں یہ سوال موجود رہے. اچھا, آپ نے وہ سوال تو اٹھا دیے. بابر نواز صاحب, آج خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ آج بھی ایسے عناصر موجود ہیں جو اقتدار میں لانے کی سازش کر رہے ہیں. کن کی طرف ان کا اشارہ ہے؟ اور ظاہر ہے 9 مئی کا جو سارا ڈیزائن تھا اس میں انہوں نے کہا کہ اس میں بھی فیض حمید صاحب کا دماغ تھا اس کے پیچھے. تو کامران صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ معاملات جڑے ہوئے ہیں تو پھر آپ کو یہ ٹرائل اور ساری چیزیں اکٹھی کرنی چاہیے تھیں. دیکھیں, اس سے پہلے تو آپ ہمیشہ ہر کیس کی بیس پہ جاتے ہیں کہ یہ کہاں سے ہوا, کیا ہوا, کیسے ہوا. پھر یہ ساتھ لنک جڑنے شروع ہو جاتے ہیں سارے کہ اس میں کون کون انوالو تھا, کس کس کا دماغ چلا, کس نے کیا پلاننگ کی, کیا کچھ ہوا. 15 مہینے کا ایک فیئر ٹرائل تھا جس میں ان کو مکمل ان کی مرضی کے وکلاء کی ٹیم دی گئی, ان کو فلی سنا گیا اور سننے کے بعد جو ہے تو وہ فیصلہ ایک آیا. اور یہ ایک بڑا خوش آئند ہے پاکستان کے لیے کہ وہ طاقتور حلقے جو سمجھا جاتا تھا کہ ان کے بارے میں نہ کوئی بات کر سکتا ہے, نہ ان کو کبھی سزا ہو سکتی ہے, یہ ایک ایسی سزا ہے جس نے ایک ایسی بنیاد رکھ دی ہے کہ اب آئندہ پاکستان میں کوئی بھی ایسی غداری کرنے کا 100 بار سوچے گا ایسا کچھ حرکت کرنے سے پہلے. اچھا. اور اس کے آگے اب آپ دیکھتے جائیں کہ کتنے لوگ اب سامنے آئیں گے, کتنے بے نقاب ہوں گے, کتنے ان کی انگلیوں کا انتظار کر رہے تھے کہ انگلی امپائر کی کھڑی ہونے والی ہے. کتنوں نے 2017 میں میاں نواز شریف کو گرانے کے لیے ہتھوڑے کا استعمال کروایا, کتنوں نے جا کے وہ میٹنگ کی اور کہا کہ ہماری محنت پہ پانی پھر جائے گا. کس کس نے پاکستان کی اس معیشت کو جو ایک بلندیوں کی طرف جا رہی تھی اس کو تباہ و برباد کرنے میں اپنا کردار ادا کیا. یہ وہ سارے مورکات ہیں. جیسے آج فیلڈ مارشل صاحب نے کہا کہ اندرونی اور بیرونی, تو اگر آپ ان کی ٹویٹس کو دیکھیں تو وہ سارا وہی بیانیہ ہے جو انڈیا سے چل رہا ہے یا جو افغانستان سے چل رہا ہے. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا, یہ سوال میں بریگیڈیئر صاحب کے پاس لے کے جاتی ہوں. بریگیڈیئر صاحب, میں وزیر دفاع اور فیلڈ مارشل دونوں کے بیانات آپ کے سامنے پڑھتی ہوں. مختلف مواقع پہ مختلف 2 جگہوں پہ آج کے دن کے ہی بیان ہیں.
वजीर दिफा कहते हैं कि मसला यहाँ खत्म नहीं होगा, पाकिस्तान के दुश्मनों का एहतसाब किया जाएगा, तमाम जिम्मेदारान को एहतसाब तक पहुंचाएंगे। और फिर मार्शल साहब फरमाते हैं कि कौमी इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने वाली तकसीम पसंद कुव्वतों से निपटने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। तो आपको लगता है कि ये एक ही तस्वीर पे बात हो रही है, एक ही पहलू पे बात हो रही है? देखिए, जो भी अभी फैज मीर साहब के सिलसिले के अंदर जो चीजें डेवलप हो रही हैं, उसमें चीफ आर्मी स्टाफ जो है फील्ड मार्शल साहब, वो इंतहाई सख्ती के साथ जो एक हल्फ होता है हमारा कि हम किसी पॉलिटिकल एक्टिविटी में जो है वो जो है शामिल नहीं होंगे। दो के किसी लेवल के ऊपर ऑफ कोर्स गवर्नमेंट के साथ खड़ा होकर आपको लेस पॉलिटिकल आपको तमाम चीजों को देखना पड़ता है और जैसे हुक्म मिलता है उसके हिसाब से चलते हैं। तो इस वक्त जो सारी सिचुएशन इस वक्त है वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब बेहतर तौर पे जानते हैं, और जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है वो भी कि किस तरीके से लेके चीजों को आगे चलना है, क्योंकि इसके ऊपर काफी नीश टर्म्स के अंदर और माजी के अंदर भी इल्जामात लगाए जाते रहे और वक्तन फवक्तन DGSPR आके मीडिया के ऊपर बताते भी रहे कि ऐसा हमारा कोई रोल नहीं, हमें उसमें ड्रैग ना करें। तो अभी जो स्टेटमेंट्स वगैरह ये जो आ रही हैं, ऑफ कोर्स उसमें मैं ये तो नहीं कहूंगा कि कोई कनाइंस है उस लिहाज से, लेकिन जो पाकिस्तान आर्म फोर्सेस की पोजीशन है बड़ी वाज़ेह है कि हम न पहले कि पॉलिटिकल किसी एक्टिविटी के अंदर शामिल होना चाहते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बिकॉज ऑफ सर्टेन लिमिटेशंस माजी में जरूर माशाल्लाह लगते रहे हैं कि जिसको फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जब उन्होंने चीफ आर्मी स्टाफ टेक ओवर किया था तो उसको अच्छी अल्फाज से याद नहीं किया था और कहा था कि अब नो मोर मार्शल लॉज और अभी सिर्फ पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स जो हैं वही पाकिस्तान को रूल करेंगी। तो उसी पोजीशन के ऊपर रहते हुए जो अपने खुद एहतसाबी का जो फील्ड मार्शल साहब ने शुरू में आके बयान दिया था, उसमें इतनी प्राइज अपॉइंटमेंट के ऑफिसर को जो है पनिशमेंट अनाउंस की गई है, जो कि मैं समझता हूँ कि अनबिकमिंग ऑफ एन ऑफिसर होने का सबूत दिया गया, और जो उसमें ऑफ कोर्स तमाम जो कानूनी जो होते हैं सारे मरहले होते हैं उसको बरकरार लाकर मैं वापस आती हूँ आपसे। मैंने आज का जो स्पेशली दौरा है फील्ड मार्शल साहब का, उस हवाले से भी मैंने आपसे बात करनी है। जो टेक्निकल इंटीग्रेशन है पाकिस्तान आर्मी में, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन कामरान साहब, बाबर साहब ने 2017 का हवाला दिया, तो जाहिर है फिर आपको ये देखना पड़ता है कि एग्रीव्ड पार्टीज कितनी हैं जो इस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के नतीजे में जो नुकसान हुआ, यानी कि मुल्क का नुकसान हुआ, निजाम का नुकसान हुआ, लेकिन शख्सियात का नुकसान भी हुआ। एक तरफ आपको टॉप सिटी जैसे केसेस हैं जहां पे जो डैमेज टू प्रॉपर्टी है, डैमेज टू रेपुटेशन है, डैमेज टू पीस है। इसी तरीके से नवाज शरीफ साहब की वजारत उज़्मा गई, नाहल हो गए, फिर उसके बाद आप देखेंगे वो पूरा एक पॉलिटिकल सर्कस था। तो आपको लगता है कि जब सबके एहतसाब की और इन सारी बातों की बात हो रही है, साकिब निसार साहब का भी लोग नाम ले रहे हैं, तो यू वांट टू सी के जहां जिसके साथ भी जो कड़ी मिलती है जिस भी इदारे में, चाहे वो पॉलिटिकल इदारे हैं, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी है, चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट है, फौज के इदारे हैं, क्या होना चाहिए? उसके बाद फिर आज चूंकि सवाल उठाने का दिन है, तो फिर उसके बाद अगला सवाल पैदा हो जाएगा, क्या ये 2017 कोई कट ऑफ डेट किसको बनाएंगे? आप सिर्फ एक डेट को बनाएंगे, किसी एक साल को बनाएंगे, या किसी एक रिजीम को बनाएंगे, और फिर पाकिस्तान बनने के बाद से लेंगे, या कोई एक फार्मूला आपको बनाना पड़ेगा ना। तो वो फार्मूला क्या होगा? क्या ये पहली दफा हुआ था? इससे पहले किस किसने किया? उसके बेनिफिशरी कौन थे? वो क्या इस दुनिया में मौजूद हैं? जो मर गए हैं उनके साथ क्या किया जाए, जो जिंदा है उनके साथ क्या किया जाए? बहुत सी पार्टियां जो है ना वो इसके बाद जो है ना किसी की पर्सनालिटी डेवलपमेंट के बाद वजूद में आई हैं पाकिस्तान में। तो इसमें वो पर्सनालिटी डेवलपमेंट्स किसने किए हैं, किस तरह से किए हैं? एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, गुफ्तगू को यहीं से जोड़ते हैं, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। बाबर साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब कह रहे हैं कि आपको कोई पैमाना बनाना पड़ेगा, आपने कहाँ से शुरू करना है इस सारे मामले को? शुरू तो हो चुका है, आप ये सोचेंगे इसका इख्तिताम किधर करना है। शुरू तो ये कब का हो चुका है, 15-16 महीने से ट्रायल चल रहा था। पता नहीं अभी आपके सामने चीजें खुलेगी, कितने लोगों पे किसने गवाही दी, क्या गवाही दी। इस मुल्क की तरक्की की तरफ बढ़ते हुई एक ट्रेन को जमीन पे आपकी नजर में आपकी इस वक्त हुकूमत है, आपकी नजर में कहाँ पे खत्म होना चाहिए? फैज साहब से शुरू होकर इमरान खान पे खत्म हो जाएगा तो फिर तो कामरान साहब जैसे लोग कहेंगे कि आपने सिलेक्टिव जस्टिस किया है।
نہیں، یہ سلیکٹو تو اس صورت میں ہوگا نا کہ جب کسی ایک بندے کا اس میں آئے گا. اس میں بہت سے لوگ انوالو ہیں. کچھ نے منصوبہ بندیاں کی، کچھ نے پریکٹیکلی وہاں پہ موقع پہ جا کے کام کروائے. اس میں ہمارے فورسز کے لوگ شہید ہوئے اور بہت سی چیزیں ہوئی. ملک میں توڑ پھوڑ ہوئی. ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح کے گھر کو جلا دیا گیا. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ فار ایگزامپل ابھی آپ کا اسٹوڈیو ہے، اس میں مجھے نہیں پتا کہ کہاں پہ کرسیاں ہیں، کہاں پہ کیا رکھا ہے. جب تک آپ کے اسٹوڈیو کے اندر کا بندہ میرے ساتھ نہیں ملے گا، مجھے کیسے پتا چلے گا اندر کیا کچھ ہے. اگر وہ لوگ اندر گھسے ہیں، انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے، اندر سے چیزیں چرا کے لے کے گئے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ انسائڈ انفارمیشن ان کو ملی تھی؟ یہ میں سمجھتا ہوں، یہ میری رائے ہے کیونکہ میں کوئی انویسٹیگیشن آفیسر نہیں ہوں، لیکن جو چیزیں دیکھ کے سمجھ آ رہی ہیں، جو نظر آ رہی ہے، اور جہاں سے چیخوں کی آواز زیادہ آ رہی ہے، اس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں. صحیح. کامران صاحب، اس میں جو پی ٹی آئی کی مشکلات ہیں قانونی طور پر وہ بڑھ سکتی ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ فیصل بابڑا صاحب مسلسل یہ دعوے کر رہے ہیں کہ اب عمران خان صاحب کے خلاف گواہی دیں گے فیض. و ظاہر ہے جو خیر اب ان کو جنرل تو نہیں کہا جا سکتا، ان سے ٹائٹل سارے واپس لے لیے گئے ہیں، لیکن جو اس وقت ہو رہا تھا اس میں تو اس وقت ایم کیو ایم، آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب مرحوم اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نام لے کے کہتے تھے، ایون میاں صاحب نے بھی نام لیا تھا کہ یہ فیض حمید صاحب سب کچھ ہمارے خلاف کر رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ثابت ہو گیا ہوگا اس تحقیقات میں اور عمران خان صاحب کی قانونی مشکلات بڑھ سکتی ہیں؟ فیصل واڈا صاحب خاصے بڑے پیر صاحب ہیں، تو ان کے کہا ہوا جو ہے وہ عام طور پہ سچا ہو جاتا ہے. آج کل سچا ہی ہو رہا ہے. یس. تو اس کو جو ہے نا وہ سنجیدہ لیا جانا چاہیے. نیک آدمی ہے. نہیں، بٹ قانونی طور پہ بتائیے کہ مطلب اس طرح قانونی طور پہ میرا ویو پوائنٹ یہ ہے، بالکل غیر جانبدار ہو کے میں نے پہلے کہا کہ میں فیض حمید صاحب کو زیادہ پسند نہیں کرتا تھا، شاید اس طرف سے بھی اسی طرح کی جو ہے نا میرے بارے میں وہ ہوں، مگر اس کے باوجود یہ ٹرائل کو میں ڈیفیکٹو سمجھتا ہوں. جب آپ کا الزام جو ہے وہ کئی لوگوں پہ ہوتا ہے اور کئی لوگ اس کے بینیفیشری ہو سکتے ہیں یا کسی کے کہنے پہ ہو سکتا ہے، تو پھر وائی اے. لیکن سر لیکن اس کا جو نہیں سر جو نہیں میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ جو انویسٹیگیشن انیشیٹ ہوئی تھی، ظاہر ہے آپ کو پتا سپریم کورٹ کے حکم پہ ہوئی تھی، اور وہ ٹاپ سٹی کا جو معاملہ تھا اس پہ ہوئی تھی. تو قانونی طور پر ایک معاملے پہ انویسٹیگیشن کرتے ہوئے اگر آپ کو بہت سارے اور معاملات میں بھی کسی میں مسائل نظر آتے ہیں یا کسی کی کوتاہی یا کسی کی انوالومنٹ نظر آتی ہے، تو اس پہ کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، اس میں پھر یہ ہے نا کہ قانونی طور پہ آپ کو کسی ایک شخص کی کوتاہی نظر آئی اور اس کے ساتھ بی سی ڈی ای جو ہے نا وہ بھی جو ہے نا وہ کہیں پہ جو ہے اس میں نظر آئے، تو پھر آپ نے ان بی سی ڈی کو بھی پکڑنا ہے اور بی سی ڈی کو اکٹھا اسی میں ایک جگہ پہ ٹرائی کرنا ہے. بالکل یہ نہیں کہ اس کی اگلی دفعہ کریں گے، پھر جب اس کے لیے حالات سازگار ہوں گے تو اس طرح سے کریں گے. اس کے اوپر یہ قانونی سوال بنتا ہے، اٹھتا ہے، اس کو جو ہے نا وہ آنسر کرنا ہوگا لوگوں نے. ٹھیک ہے برگیڈیئر صاحب، ایک جو آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں، ظاہر ہے وہ جیسے میں نے کہا کہ فیلڈ مارشل صاحب نے کہا کہ ہم ہر طرح سے تیار ہیں آپریشنل حوالوں سے بھی، اور ہم ٹیکنالوجی کی انٹیگریشن بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں اس وقت، اور آج ان کو جدید ڈرونز کے بارے میں بریف کیا گیا ہے، اور ہمارے پاس جو انٹیگریٹڈ سسٹم تھا ظاہر ہے انڈیا کے لیے ایک بہت بڑا سرپرائز تھا. کتنا امپورٹنٹ ہے اور کتنی برق رفتاری سے ہم ان ٹیکنالوجیز کو اڈاپٹ کر رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ ان مینڈ جو آپ کی کامبٹ کیپیسٹی تھی اس کو بھرپور طریقے سے سیالکوٹ کے اندر کل استعمال کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے. اور فیلڈ مارشل آصم منیر صاحب نے جب سے چیف آرمی اسٹاف کا چارج دیا تھا اس وقت سے وہ ماڈرنائزیشن کے کانسیپٹ کے اوپر بھرپور طریقے سے فوکس کیے ہوئے تھے. اور یہ ماڈرنائزیشن بیسیکلی صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے اکوپمنٹ لینا ہے، بیسیکلی آپ نے کنسپچولی بھی اس کو امپروو کرنا ہوتا ہے، یعنی کہ آپ نے آرگنائزیشن کو بنانا ہوتا ہے جس کے چیف آف ڈیفینس ہیڈ کوارٹر بنایا گیا. اسی طرح انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ کرنی ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے آج ہم انڈیجنسلی ڈرونز پروڈیوس کر رہے ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ آپ نے پھر جو کیپیسٹی یا کیپیبلٹی آپ ایکوائر کرتے ہیں جیسے ڈرونز ہیں تو ان کو پھر ڈاکٹرینل آپ نے چینجز بھی لے کر آنی ہوتی ہیں اپنی آپریشن پلاننگ کے حساب سے. یہی وجہ ہے کہ چیف آف ڈیفینس ہیڈ کوارٹر جو بنایا گیا ہے چیف آف ڈیفینس فورسز
फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की ज़ेर क़यादत, तो उसका प्राइमरीली मकसद जो है वो सिनर्जाइज रिस्पॉन्स जनरेट करना है, ताकि इंडिया जब भी कभी जो है एक ट्रिगर होता है तो एक कोई पुलवामा टाइप इंसिडेंट करके और फौरन पाकिस्तान पे चढ़ दौड़ता है, या फॉर दैट मैटर उन्होंने अभी काफी रिहर्स कर लिया अपना कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन को भी, तो को किसी भी किस्म का टाइम उनको ना देने के लिए ये जो ड्रोन जो हैं इनको बेसिकली जो है बनाया गया है। अब ओवरऑल अगर स्ट्रेटेजिक लेवल के ऊपर तो इसकी जो इंस्टीट्यूशनल इंटीग्रेशन है वो बेसिकली आपकी इंटेलिजेंस गैदरिंग के हिसाब से है, आपकी ज्वाइंट प्लानिंग फिर उसके रिजल्ट पे है, और फिर लास्ट बट नॉट द लीस्ट जो आपकी फोर्स प्रोजेक्शन है बेसिकली उसको बरकरार लाने के लिए ड्रोन्स जो है वो बनाए गए हैं। अब ये ड्रोन्स भी जो बनाए गए हैं ये चाइना और तुर्की की मदद से मुख्तलिफ नंबर ऑफ काइंड्स ऑफ ड्रोन्स को बनाया गया, ताकि जो है पाकिस्तान के इंडिजिनस जो है वो कैपेबिलिटी भी रहे, एट द सेम टाइम जिस तरह से भी हमने इनको एम्प्लॉयमेंट करना है, डिप्लॉय करना है, वो हम अपने खुद साख्ता ये ड्रोन्स को बनाएंगे। तो बेसिकली एक स्वाम जो ड्रोन्स होते हैं, यानी एक ऐसा स्वाम, ऐसा तूफान भेजा जाए ड्रोन्स का कि वो जाकर दुश्मन को बेसिकली इतना थ्रेट पोज कर दें कि वो डिटर हो जाएं किसी भी किस्म के मिस एडवेंचर के लिए। और ये ड्रोन जब भी इस्तेमाल होंगे तो इतनी रिडंडेंट पाकिस्तान के पास कैपेबिलिटी होगी कि इंडिया जो है बेसिकली वो किसी भी किस्म की सैचुरेशन जो है उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। मजीद ये कि जो मल्टी लेयर्ड आपका एक रिस्पॉन्स जनरेट होना है नेवी, एयरफोर्स, आर्मी की जानिब से, वो एक फुल स्पेक्ट्रम जो हमारा रिस्पॉन्स है उसको कवर करता है। तो लास्ट बट नॉट द लीस्ट हमने जो स्पेशली भी फोकस किया, स्पेशली ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के बाद, तो वो काउंटर ड्रोन आर्किटेक्चर बेसिकली हमने एक नया डेवलप किया है। क्योंकि हमने देखा कि इंडिया ने यहाँ पे खासे ड्रोन भेजे थे, तो हमने ना सिर्फ काइनेटिक, इलेक्ट्रॉनिक, बल्कि एक प्रोसीजरल एक पूरा सिस्टम बनाया कि अगर इंडिया इसके सिलसिले में अगर दोबारा ड्रोन को अटैक करता है तो हमारे पास इतनी कैपेबिलिटी हो कि उनको काउंटर कर सकें। तो बहुत शुक्रिया ब्रिगेड साहब, आपने बड़े अच्छे तरीके से इसको कर दिया। मैं जस्ट लास्ट एक ब्रीफ सा कमेंट कामरान साहब आपसे और बाबर साहब आपसे भी चाहूंगी कि जाहिर है इस वक्त हम जिस तरह की पॉलिटिकल और रीजनल सिचुएशन में हैं, आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसको अपनी पॉलिटिक्स थोड़ी सी तब्दील करनी चाहिए टुवर्ड्स फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब? कामरान साहब, हाउ डू यू सी इस सारी डेवलपमेंट को? मेरा हमेशा से उनके बारे में राय ये रही है कि उनका 70 साल का आदमी भी लड़कों की तरह बिहेव करता है, तो वो इस तरह से नहीं करना चाहिए। आपको जो गिवन सर्कमस्टांसेस हैं उसके मुताबिक चलना चाहिए। आप मजबूर होते हैं, आप अगर गिवन सर्कमस्टांसेस को लेके आगे नहीं बढ़ेंगे तो उसका नुकसान होता है। बिल्कुल ये नुकसान वो तहरीक इंसाफ बर्दाश्त कर रही है, और अगर इसी पैटर्न पे चली तो मजीद भी शायद। बाबर साहब, आप क्या कहेंगे सर? कि एक तरफ हम इतनी इंटीग्रेशन कर रहे हैं, एक तरफ हम जो है इतनी प्रिपेयर्डनेस अपनी बढ़ा रहे हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल उनको टारगेट कर रही है, तो रुकना चाहिए उनको? बिल्कुल, आप जो बात की कि पीटीआई जो टारगेट कर रही है इस वक्त आर्मी को, आप अगर जंग के दौरान देखें तो इन्होंने उस वक्त भी हमारी फौज के बारे में क्या कुछ नहीं कहा था। इन्होंने कहा कि ये नवाज शरीफ लोगों की और मोदी की आपस में अंडरस्टैंडिंग की वजह से ये जस्ट गेम है, खेल है, लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं, और इन द एंड आके जो है तो ये ऐसे खत्म हो जाएगा। फिर उनके जो अपोजिशन लीडर थे उन्होंने कहा कि जी हमारे पास तो टैंकों और जहाजों में तेल तक नहीं है, हमारे तो गोले तक भेज दिए गए। इन्होंने खुद दावा दी उस वक्त इंडिया को हमला करने को। जो टेक्नोलॉजी की जहाँ तक बात हो रही है, पाकिस्तान ने न सिर्फ इंडिया को बल्कि दुनिया को हैरान कर दिया। मैं समझता हूँ कि जो टेक्नोलॉजी हमने यूज की शायद उसको हमने 100% यूज भी नहीं किया, और इसके बावजूद अपने से 10 गुना बड़े मुल्क को बनियान और मरसूस के तहत अल्हम्दुलिल्लाह हमने, मैं इसको नेस्त और नाबूद कहूंगा क्योंकि वो एक बदमाश बना फिर रहा था। बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच बाबर साहब। आपका कामरान मुर्सा साहब और ब्रिगेडियर रिटायर्ड सईद मिन्हाज साहब की गुफ्तगू आपने सुनी जी। आज से प्रोग्राम के लिए इतना ही, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।